औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमानी न्यूज़ के सुखनपुरा का प्रोग्राम यानी मुशायरा हम आज पेश कर रहे हैं। आज के मुशायरे के मेहमान ख़ुसूसी दुनिया अदब के नामवर इंसान, शायर, एडिटर, मज़ाह निगार, नसर निगार, सेमाही इंशा के मुदीर प्रोफेसर सफदर अली इंशा हमारे दरमियान मौजूद हैं। सफदर अली इंशा क्या है? सफदर अली इंशा भरपूर मज़ाह निगार, भरपूर एडिटर, भरपूर कलमकार और इनकी एक किताब, मज़ाहिया किताब आप बैल नस्या शहूद पर आकर अपने इमदाद वसूल कर चुकी है। और इसके अलावा ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ टीवी चैनल पर अपना मज़ाहिया कलाम भी सुनाते रहते हैं और इसमें भरपूर हिस्सा भी लेते हैं। गुज़श्ता दिनों मैंने इनका प्रोग्राम देखा तो मैंने उस पर फिर रिमार्क्स दिए काफ़ी तवील कि जिस तरीके से जिस इल्मी तफक्कुर से उन्होंने तंज़ो मज़ाह पे बात की, उन्हीं का हिस्सा था। उन्होंने एक इकराम बरेलवी पर किताब इकराम साहब भी मुरतब की है, तो हर दिल अजीज़ है। और सबसे बड़ी बात, इंतहाई नफीस आदमी, जो रुवायती शायर जिनको अब हम ख्वाबों में सुनते हैं, ये बड़ों की बातों में सुनते हैं, जो उनकी गुफ्तगू का हिस्सा होते हैं, उनमें से एक लगते हैं। मैं इनको आज इस मुशायरे में दिल की अमीक गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे लिए इंतहाई खुशबख्ती की बात है कि वो आज हमारी दरख्वास्त पर तशरीफ़ लाए। मैं उनका हमेशा पहले भी शुक्रगुज़ार रहा हूँ और आज भी शुक्रगुज़ार हूँ, और मैं आज रहमानी न्यूज़ की तरफ से भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो स्पेशल वक्त निकाल कर हमारे लिए तशरीफ़ लाए। आज के मुशायरे में बड़े अच्छे शायर मौजूद हैं। रियाज शाह साहब जो बहरीन से ताल्लुक़ रखते हैं, ताल्लुक़ तो गुजरात से है, आजकल बहरीन में हैं और बड़े अरसे से हैं। ये शेर भी मैंने के शेर पढ़े सुने भी, तो ये शेर कहने के हुनर से कमा हक को हूँ वाकिफ़ हैं। तो आज हमारे दरमियान एक मुशायरे का आदमी, मुशायरे का शायर, जो बगैर किसी तासुब के अच्छे शेर पर दाद देनी जानता है, वो है इफ्तिखार शाहिद। मैं हमेशा कहता हूँ यार वो मुशायरे का आदमी है, उसको ज़रूर बुलाना चाहिए। और एक मेरे दाएं तरफ दिलशाद साहब हैं, अगर जिनकी कोई किताब नहीं छपी, ये बात कोई किताब नहीं छपी, लेकिन जब किताब छपेगी तो बहुत सी किताबों पे बारी होगी, माशाल्लाह, क्या बहुत सी किताबों बारी होगी। तो इफ्तिखार शायद इमरान हाशमी, इनके बारे में अक्सर कहता हूँ कि ये आदमी शायरी के जिस बाग की सियाहत कर रहा है, आगे बढ़ेगा। इसको मौक़ा अल्लाह ताला पैदा करेगा। हमने क्या पैदा करने हैं? अल्लाह की ज़ात किसी के लिए रास्ता बनाती है। तो ये आदमी साहिब मुतालिया है, ये कहने की हद तक नहीं। यकीन जाने इससे मिलकर, इससे बात करके खुशी का एहसास होता है कि हमारे दरमियान एक ऐसा नौजवान तो नहीं, अब मैं नौजवान तो नहीं, बड़ा जवान शायर मौजूद है जो शेर कहने में मुहारत रखता है। अब आ गया मेरे दाएं तरफ दिलशाद साहब, हम क्या हो गए, अमीन जान साहब हैं। ये अमीन जान साहब के बारे में कुछ कहूँगा तो लोग कहेंगे अपने शागिर्द की तारीफ़ कर रहा है। अच्छा शेर कहने वाला है, निखरता जा रहा है, निखरता जाएगा और आगे बढ़ेगा। एक आदमी जो उससे भी आगे बैठा हुआ है, कैसर महमूद गुराया, ये महकमा माल से मुंसलिक है। तो इसकी 5 किताबें छप चुकी हैं पंजाबी की, तो बड़ी मुश्किल से मैंने इसे घेरा है। एक लाहौर में मुशायरा पढ़ा है इन्हें, तो ये पंजाबी की जो ख़ास ज़ुबान है, जो ठेठ पंजाबी कहते हैं,
ممکن میں بعض مشکل بھی پیش آئے، لیکن اس کا لہجہ، اس کا پڑھنے کا انداز اس چیز کی غمازی کر رہا ہے، یہ لفظوں کی تہ میں اتر کر شاعری کرنے والا ہے۔ تو میری دائیں طرف بڑی ممتاز، مشہور، معروف، بلکہ ممتاز و معتبر شاعرہ ڈاکٹر زرقا نسیم غالب، یہ 4 لفظ ہیں اس کے نام پہ، مجھے پڑھتے ہوئے خوف آنا شروع ہوتا ہے، مطلب پھر غالب، یا اللہ غالب سے کیا تعلق ہے ان کا۔ بہرحال بہت سی شاعرہ ہیں، ایک پرچہ بھی نکالتی ہیں، ایک نیوز چینل بھی ہے ان کا، پرچہ کبھی کبھی ملتا ہے، دل سے دل تک، یہ دلوں کی بات کرتی ہیں، شاعری میں دلوں کی، دل سے دل تک ان کے پرچے کا نام ہے۔ تو یہ بھی آج ہمارے درمیان موجود ہیں، تو میں سب کو ایک دفعہ خوش آمدید کہتے ہوئے سب سے پہلے اپنی غزلیں سناتا ہوں تاکہ روایت آگے بڑھ سکے۔ کہاں منزل ملے ہمدردیاں تبدیل کرنے سے، کہاں منزل ملے ہمدردیاں تبدیل کرنے سے، بھٹک جاتے ہیں راہی کارواں تبدیل کرنے سے، بھٹک جاتے ہیں راہی کارواں تبدیل کرنے سے، یہ رزم زندگانی سے مفر کی ایک صورت ہے، یہ رزم زندگانی سے مفر کی ایک صورت ہے، مسائل حل نہیں ہوتے مکان تبدیل کرنے سے، یہ رزم زندگانی سے مفر کی ایک صورت ہے، مسائل حل نہیں ہوتے مکان تبدیل کرنے سے، مقدر میں جو لکھے ہوں حوادث ہو کے رہتے ہیں، مقدر میں جو لکھے ہوں حوادث ہو کے رہتے ہیں، اما ملتی نہیں جائے اما تبدیل کرنے سے، مقدر میں جو لکھے ہوں حوادث ہو کے رہتے ہیں، اما ملتی نہیں جائے اما تبدیل کرنے سے، زبان سے حرف جو نکلا وہ حرف معتبر ٹھہرا، زبان سے حرف نکلا وہ حرف معتبر نکلا، مجھے تو موت بہتر ہے بیان تبدیل کرنے سے، زبان سے حرف نکلا وہ حرف معتبر ٹھہرا، مجھے تو موت بہتر ہے بیان تبدیل کرنے سے، نیا انداز ہے یہ آدمی کی خود فریبی کا، نیا انداز ہے یہ آدمی کی خود فریبی کا، کبھی بڑھتا نہیں قد پگڑیاں تبدیل نیا انداز ہے یہ آدمی کی خود فریبی کا، کبھی بڑھتا نہیں قد پگڑیاں تبدیل کرنے سے، بدل جاتی ہے چاہت رفتہ رفتہ اپنے محور سے، بدل جاتی ہے چاہت رفتہ رفتہ اپنے محور سے، بدل جاتا ہے دل دلچسپیاں تبدیل میں شعر دیکھ کے، ستمگر ایک جھٹکے میں پروں کا کام کر دینا، ستمگر ایک جھٹکے میں پروں کا کام کر دینا، ستمگر ایک جھٹکے میں پروں کا کام کر دینا، پرندہ مر نہ جائے کینچیاں تبدیل کرنا، ستمگر ایک جھٹکے میں ستمگر کیا کینچی لگائی، ستمگر ایک جھٹکے میں پروں کا کام کر دینا، پرندہ مر نہ جائے کینچیاں تبدیل کرنے، خدا کے واسطے بدلو کسی دن صاحب کرسی،
خدا کے واسطے بدلو، خدا کے واسطے بدلو، کسی دن صاحب کرسی۔ بہت رسوا ہوئے ہیں کرسیاں تبدیل کرنے سے، خدا کے واسطے بدلو کسی دن صاحب کرسی، بہت رسوا ہوئے ہیں کرسیاں تبدیل کرنے سے، وہی موسم وہی گاتے وہی دستور قضا کی، وہی موسم وہی گاتے وہی دستور قضا کی، ملا کیا جان ہم کو باغبان تبدیل کرنا۔ ہر شعر میں تخیل علیحدہ سے ہے، کہیں فکری آ گیا ہے تو کہیں شکوہ آ گیا، ہر شعر میں۔ لیکن آج سیاسی شعر زیادہ نہیں اچھا۔ سیاسی غزل کے بعد میں عمران ہاشمی سے التماس گزار ہوں کہ اپنا کلام پیش کریں۔ بڑی مہربانی سخن پورا رحمانی چینلز، اور سب سے بڑھ کر جو حکم ارشاد ہوا جناب جان کشمیری صاحب، ان کی جو ہے وہ ذرا نوازی ہے، موقع دیتے ہیں ہم جیسے طالب علموں کو، اور جو الفاظ آپ نے مجھ ناچیز کے بارے میں فرمایا، میرا آج میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے، میں نے لکھوا لینے تاکہ سند رہے، یہ ہمارے شہر کی آبرو ہیں اور ہمارے لیے فخر کا باعث ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ کچھ اشعار غزل کے۔ جی بسم اللہ۔ ایک تیرا ہی دل اداس نہیں، ایک تیرا ہی دل، ایک تیرا ہی دل اداس نہیں، شہر میں کس جگہ ہراس نہیں، ایک تیرا ہی دل اداس نہیں، شہر میں کس جگہ ہراس نہیں، آنکھ بھر آئی بے سبب میری، آنکھ بھر آئی بے سبب میری، کچھ گئے موسموں کی آس نہیں، جس سے دکھ درد سب کے مٹ جائیں، جس سے دکھ درد سب کے مٹ جائیں، ایسا جادو کسی کے پاس نہیں، جس سے دکھ درد سب کے مٹ جائیں، ایسا جادو کسی کے پاس نہیں، غم کی چادر کو اوڑھ کر سو جا، غم کی چادر کو اوڑھ کر سو جا، اس سے بہتر کوئی لباس نہیں، غم کی چادر کو اوڑھ کر سو جا، غم کی چادر کو اوڑھ کر سو جا، اس سے بہتر کوئی لباس نہیں، درد کا راگ ہی الاپتے ہیں، درد کا راگ ہی الاپتے ہیں، ہمیں نغمہ خوشی کا راس نہیں، اس سے بہتر کوئی لباس نہیں، غم کی چادر کو اوڑھ کر سو جا، اس سے بہتر کوئی لباس نہیں۔ بہت اچھے۔ ایک غزل کے کچھ اشعار میں پیش کرتا ہوں۔ دل عشاق کو دھوکے سے بچایا جائے، دل عشاق کو دھوکے سے بچایا جائے، اس کے چہرے سے ذرا پردہ ہٹایا جائے، ہمیں معلوم نہیں اصل کہانی یوں بھی، ہمیں معلوم نہیں اصل کہانی یوں بھی، اصل کہہ کر بھلے اب کچھ بھی سنایا جائے، اور جس کے اسباب و شواہد ہی نہ ہوں دور تلک، ایسی امید کو دریا میں بہایا جائے، جس کے اسباب و شواہد ہی نہ ہوں دور تلک، ایسی امید کو دریا میں بہایا جائے، ساری اوقات عداوت میں نہ جھونکی جائے، ساری اوقات عداوت میں نہ جھونکی جائے، ساری اوقات عداوت میں نہ جھونکی جائے، ایک لمحہ تو محبت میں لگایا جائے، ساری اوقات عداوت میں نہ جھونکی جائے، ایک لمحہ تو محبت میں لگایا جائے،
गुम हुए जाते हैं जो लोग यहाँ मंजर से, गुम हुए जाते हैं जो लोग यहाँ मंजर से, लाया जाए उन्हें आंखों में सजाया जाए, लाया जाए उन्हें आंखों में सजाया जाए, जिन दिलों में कोई आतिश हुई जाती है जवां, जिन दिलों में कोई आतिश हुई जाती है जवां, उन्हें एक बार तो सीने से लगाया जाए। अब तो मफलूज दिमागों में रहा कुछ भी नहीं, जान साहब, अब तो मफलूज दिमागों में रहा कुछ भी नहीं, अब तो साजिश का ये बाजा न बजाया जाए, अब तो मफलूज दिमागों में रहा कुछ भी नहीं, अब तो साजिश का ये बाजा न बजाया जाए, और मरसिया खानी का माहौल मुसल्लत करके, मरसिया खानी का माहौल मुसल्लत करके आप कहते हैं कोई नगमा सुनाया जाए, मरसिया खानी का माहौल मुसल्लत करके आप कहते हैं कोई नगमा सुनाया जाए। और इसके कुछ दूसरे हिस्से के इशारे हैं कि ख्वाब में खूब मोहब्बत में गुजारी जाए, ख्वाब में खूब मोहब्बत में गुजारी जाए, उसके होते हुए खुद को न जगाया जाए, उसे अब छू लिया जाए भले गुस्ताखी हो, उसे अब छू लिया जाए भले गुस्ताखी हो, अब तकद्दुस का बहाना न बनाया जाए, और काश फिर चूमनी पड़ जाएं वो गीली आंखें, काश फिर चूमनी पड़ जाएं वो गीली आंखें, काश फिर उसको किसी गम में रुलाया जाए, काश याद आए ना मोहतात रवैया मुझको, खासा काश याद आए ना मोहतात रवैया मुझको, काश इस बार हर एक लुत्फ उठाया जाए, काश फिर से किसी जंगल में वो वहशी भटके, काश उस हुस्न को फिर काबू में लाया जाए, काश फिर मुझको पुकारें वही लर्जाते, मैं 2-3 इशारे, काश फिर मुझको पुकारें वही लर्जाते होंठ, काश फिर से वही तूफान उठाया जाए, काश फिर से वही बिजली वही बादल गरजें, काश फिर से उसी बारिश में नहाया जाए। ख्वाहिश बड़ी शदीद है। मेरा ख्याल है। बहुत शुक्रिया जी, बड़ी मेहरबानी। ये थे जनाब इमरान हाशमी साहब जो अपना मोहब्बत आफरी और सियासत आफरी कलाम पेश कर रहे थे। तो एक में शेर याद आ गया, बोझ अल्फाज का एहसास कुचल देता है, बोझ अल्फाज का एहसास कुचल देता है, मुझको आवाज़ तबस्सुम से बुलाया जाए, मुझको आवाज़ तबस्सुम से बुलाया जाए। उस्ताद खालिस आपसे तो फिर आपके कलाम। बड़ी मेहरबानी जी आपकी। अब मैं कैसर महमूद गुराया साहब से इल्तमास गुजार हूँ कि वो आए अपना कलाम पेश करें। साहब सदर दी इजाज़त नाल गज़ल दे चंद शेर ने। सदमे वाली बरछी सीने विच अज लंघदी वेखीए, सदमे वाली बरछी सीने विच अज लंघदी वेखीए, निक्के निक्के हथ वधा के भुख मैं मंगदी वेखी। अच्छा बहुत अच्छे। सदमे वाली बरछी सीने विच अज लंघदी वेखीए, निक्के निक्के हथ वधा के भुख मैं मंगदी वेखीए। और इस तो पहला लगदा सी कि अजे मैं जन्नतों डिग्गा नहीं, लगदा सी कि अजे मैं जन्नतों डिग्गा नहीं, इस तो पहला लगदा सी कि अजे मैं जन्नतों डिग्गा नहीं, मापे मरन तो मगरों दुनिया दोज़ख रंगदी इस तो पहला लगता सी कि अजे मैं जन्नतों डिग्गा नहीं, मापे मरन तो मगरों दुनिया दोज़ख रंग दी वेखीए। और चवल तली नहीं करनो मुड़दे जिन्ने मर्जी रजे हों, चवल तली नहीं करनो मुड़दे जिन्ने मर्जी रजे हों, अणखां वाली भुख भी मैं ते मंगनों संग दी वेखी।
बहुत अच्छा भाई। और किधरे जीव दे सिर ते परिया करदे पे बड़बोले ने, किधरे जीव दे सिर ते परिया करदे पे बड़बोले ने, किधरे मूंह दी इक्को गाली सूली ढंग दी वेखी, किधरे जीव दे सिर ते परिया करदे पे बड़बोले ने, किधरे मूंह दी इक्को गाली सूली ढंग दी वेखी है। और जरन दे विच अमन ते अमन च प्यार मुहब्बत सजना पे, जरन दे विच अमन ते अमन च प्यार मुहब्बत सजना पे, झूठी अनक च वैरों वध तबाही जंग दी वेखी, झूठी अनक च वैरों वध तबाही जंग दी वेखी है। और प्यार दा मासा दिसिया नहीं किसे भी कच दी चिपर चों, प्यार दा मासा दिसिया नहीं किसे भी कच दी चिपर चों, मैं ते कैसर किरची किरची टुट्टी वंग दी वेखी है। क्या अच्छा ख्याल है। प्यार दा मासा दिसिया नहीं किसे भी कच दी चिपर चों, मैं ते कैसर किरची किरची टुट्टी वंग दी वेखी है। सदमे वाली बरछी सीने विच अज लंघदी वेखी है, निक्के निक्के हथ वधा के भुख मैं मंगदी वेखी है। बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। तल से जुड़े शेर है, क्या मुशाहदा है आपका? हाँ, मुशाहिदा भी वसी है और तख़य्युल में फ़िक्र भी बहुत है। कैसर महमूद गुराया साहब, आपने यकीनन महसूस हो किया होगा जो हमने शुरू में कहा था कि ठेठ पंजाबी को जिस असलूब, जिस खूबसूरती और जिस गहराई में जाकर पेश करते हैं और जिस लहजे में पेश करते हैं वो सुनने पे सुहागा है। तो अब मैं मुबारक को इतना खूबसूरत कलाम है। दिलशाद अहमद हज़रत अलामा दिलशाद अहमद से मुल्तमिस हूँ, इल्तमास गुजार हूँ बल्कि वो अपना कलाम पेश करें। जनाब, बाइस इफ्तिखार। पहले तो जान कश्मीरी साहब का जो अदब की जान है, बहुत शुक्रिया। रहमानी न्यूज़ चैनल का शुक्रिया। आज दिल कर रहा कि 20 साल पुरानी एक नज़्म और एक गज़ल। माशाल्लाह जी, इरशाद जी, गज़ल है जी। इरशाद। गहनाए हुए सूरज से ज़िया मांग रहे हो, गहनाए हुए सूरज से ज़िया मांग रहे हो, सादा हो ये किन लोगों से क्या मांग रहे हो, गहनाए हुए सूरज से ज़िया मांग रहे हो, सादा हो ये किन लोगों से क्या मांग रहे हो, और पतझड़ के दिनों में है अबस छाँव की ख्वाहिश, पतझड़ के दिनों में है अबस छाँव की ख्वाहिश, तपते हुए सहरा से घटा मांग रहे हो, और वो लोग जो जिस्मों की नुमाइश में लगे हैं, वो लोग जो जिस्मों की नुमाइश में लगे हैं, उन शर्म के नंगों से कबा मांग रहे हो, और एक ये ही बड़ा अच्छा शेर। वो लोग जो जिस्मों की नुमाइश में लगे हैं, उन शर्म के नंगों से कबा मांग रहे हो, एक ये ही तो बेलौस सा जज्बा है जहाँ में, एक ये ही तो बेलौस सा जज्बा है जहाँ में, ऐ दोस्त मोहब्बत का सिला मांग रहे हो, और उलझी हुई राहों पे हर एक शख्स रवां है, उलझी हुई राहों पे हर एक शख्स रवां है, किस शहर में तुम घर का पता मांग रहे हो, उलझी हुई राहों पे हर एक शख्स रवां है, किस शहर में तुम घर का पता मांग रहे हो, इस शहर खराबात में कैसे हो ये दिल शाद, इस शहर खराबात में कैसे हो ये दिल शाद, सहरा में गुलाबों की हवा मांग रहे हो, इस शहर खराबात में कैसे हो ये दिल शाद, सहरा में गुलाबों की हवा मांग रहे हो, गहनाए हुए सूरज से ज़िया मांग रहे हो, सादा हो ये किन लोगों से क्या मांग, क्या कहने। नज़्म है इम्कान। मेरी आंखों ज़रा ठहरो, अभी कुछ देर बाकी है, मेरी आंखों ज़रा ठहरो, अभी कुछ देर बाकी है, अभी इम्कान का मौसम हवा की रत पे बैठा है, अभी तो तुंद जुल्मत की ज़रा सी राख बाकी है, लगामे गर्दिशे दौरां हम अपने हाथ में लेंगे,
तो किरणों तक भी पहुँचेंगे। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अभी तो तुंद जुल्मत की ज़रा सी राख बाकी है, लगामे गर्दशे दौरां हम अपने हाथ में लेंगे तो किरणों तक भी पहुँचेंगे। अभी कुछ खून के धब्बे ज़मीन को दान करने हैं, शगुफ़े तब ही फूटेंगे। सिसकती टूटती आहें हमें पैगाम देती हैं। हम तुम्हें मालूम है सब कुछ, हमें मालूम है सब कुछ, ये हम इकरार करते हैं। हम प्यार करते मगर कुछ मसलहत कोशी, ज़रा मुजरम सी खामोशी, मगर मालूम है सब कुछ, सितारे गर्दिशों में हैं। किसे मालूम है कि कब उफ़क़ से रोशनी उभरे, सफ़र की धूल में लिपटे ये चेहरे जगमगा उठें। मगर कुछ सोचना होगा, तहों में ढूंढना होगा। चलो ये अहद बांधें के महो अंजम से आगे भी चलो ये अहद बांधें के महो अंजम से आगे भी नया एक मुस्तकिर है जो, उसे भी खोज लाने को खला की वसअते तीरा को दीद बांध देने हैं। दिलों की तीरगी में फिर महो अंजम जगाने हैं। कहर के जबर के सारे ये बुतखाने भी ढाने हैं। तमद्दन के तड़पते ख्वाब को ताबीर देनी है, शऊरे फ़िक्र फ़रदा को नई तनवीर देनी है। मेरी आंखों ज़रा ठहरो, अभी कुछ देर बाकी है। जनाब दिलशाद अहमद अपनी गज़ल और नज़म दोनों पेश कर रहे थे। दोनों का अपना जायका था, दोनों की अपनी हैसियत थी। एक शेर याद है, उंगलियां काट के नन्ही सी जुबान पर रख दी, उंगलियां काट के नन्ही सी जुबान पर रख दी, माँ से देखी ना गई भूख जिगर गोशे की। माँ से देखी ना गई भूख जिगर गोशे की। एक शेर है, एक बच्चा कह रहा था करके मुंह सूए फलक, एक बच्चा कह रहा था करके मुंह सूए फलक, ऐ खुदा दुनिया है जालिम, माँ को वापस भेज दे। बहरहाल ये तो शेर याद आ गए। अब बहरीन से आए हुए खूबसूरत मोहतर शायर जनाब रियाज शाहिद साहब अपना कलाम पेश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं जनाब जान कश्मीरी साहब जिन्हें मैं अपना रूहानी उस्ताद भी तस्लीम करता हूँ, और दियारे गैर में ख़ास तौर पर रह के इनकी जब गज़लें मैं बातें वहाँ पे अपने दोस्तों से करता हूँ तो मुझे बड़ा फ़ख्र महसूस होता है। और अक्सर मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने शहर की जितनी भी तरवीज करूँ अपने दोस्तों की अहबाब उसके। जब मैं आता हूँ साल डेढ़ साल के बाद तो डॉक्टर अमीन जान साहब हैं, ये कैसर महमूद साहब तो मेरे अपने गांव के हैं ना, तो इनसे जब मुलाकात होती है जाके फिर मैं उनको बताता हूँ तो बड़ा मुझे बहुत लुत्फ़ आता है। तो आपकी इजाज़त से एक मतलब और दो शेर कि वो बंद आँख से कैसे जहान देखेगा, वो बंद आँख से कैसे जहान देखेगा, वो बंद आँख से कैसे जहान देखेगा, ज़मीन से निकलेगा तो आसमान देखेगा। वो बंद आँख से कैसे जहान देखेगा, ज़मीन से निकलेगा तो आसमान देखेगा। और झुका के गर्दने अपनी खड़े हुए हो क्यों, झुका के गर्दने अपनी खड़े हुए हो क्यों, परों को खोल ज़माना उड़ान देखेगा, परों को खोल ज़माना उड़ान देखेगा। और हमारे आज को दीमक लगाने वालों सुनो, क्या कह रहे हो, हमारे आज को दीमक लगाने वालों सुनो, तुम्हारा फर्दा कड़ा इम्तहान देखेगा, तुम्हारा फर्दा कड़ा इम्तहान देखेगा। और उठा के फेंक दो बाहर करप्ट लोगों को,
اٹھا کے پھینک دو باہر کرپٹ لوگوں کو، امور نظم و نسق اب جوان دیکھے گا، امور نظم و نسق اب جوان دیکھے گا۔ اور ایک غزل کے چند شعر کہ تیری دیوار کے سائے میں نہیں بیٹھوں گا، تیری دیوار کے سائے میں نہیں بیٹھوں گا، دھوپ ہے صحن تو اپنا ہے یہیں بیٹھوں گا، دھوپ ہے صحن تو اپنا ہے یہیں بیٹھوں گا، اور تو میرا ظرف خریدے گا تیری بھول ہے یہ، تو میرا ظرف خریدے گا تیری بھول ہے یہ، بھیک مانگوں گا نہیں اور کہیں بیٹھوں گا، بھیک مانگوں گا نہیں اور کہیں بیٹھوں گا، اور تو میرا راستہ مت روک مجھے جانے دے، تو میرا راستہ مت روک مجھے جانے دے، جب نہیں بیٹھنا مجھ کو تو نہیں بیٹھوں گا، تو میرا راستہ مت روک مجھے جانے دے، تو میرا راستہ مت روک مجھے جانے دے، جب نہیں بیٹھنا مجھ کو تو نہیں بیٹھوں گا، اور پہلے تو سیکھ تو لے دل پہ حکومت کرنا، کیا مصرع ہے؟ پہلے تو سیکھ تو لے دل پہ حکومت کرنا، تیری دہلیز پہ میں خندہ جبیں بیٹھوں گا، پہلے تو سیکھ تو لے دل پہ حکومت کرنا، تیری دہلیز پہ میں خندہ جبیں بیٹھوں گا، اور یہ میرے بیٹھنے کی جا تو نہیں ہے لیکن، یہ میرے بیٹھنے کی جا تو نہیں ہے لیکن، یہ میرے بیٹھنے کی جا تو نہیں ہے لیکن، تو جو ایک بار کہے گا تو ہنسی بیٹھوں گا، تو جو ایک بار کہے گا تو ہنسی بیٹھوں گا، اور پاؤں چادر سے زیادہ نہیں پھیلاتا میں، پاؤں چادر سے زیادہ نہیں پھیلاتا میں، حیثیت میری جہاں کی وہیں بیٹھوں گا، حیثیت میری جہاں کی ہے وہیں بیٹھوں گا، اور تیری دیوار کے سائے میں نہیں بیٹھوں گا، دھوپ ہے صحن تو اپنا ہے یہیں بیٹھوں گا۔ اگر اجازت ہو تو چند شعر اور، ورنہ آگے بڑھ جاتا ہوں۔ کہ راستے عشق میں شاداب نہیں آتے ہیں، راستے شاداب نہیں آتے ہیں، تشنہ لب کے لیے خوش آب نہیں آتے ہیں، تشنہ لب کے لیے خوش آب نہیں آتے ہیں، اور مجھ کو تنہائی کا لاحق ہے مرض مدت سے، مجھ کو تنہائی کا لاحق ہے مرض مدت سے، اور عیادت کو بھی احباب نہیں آتے ہیں، اور عیادت کو بھی احباب نہیں آتے ہیں، اور شعر سنیے کہ ہم وہ مزدور ہیں مٹی پہ بھی سو جائیں تو، ہم وہ مزدور ہیں مٹی پہ بھی سو جائیں تو، ایک روٹی کے سوا خواب نہیں آتے ہیں، ہم وہ مزدور ہیں مٹی پہ بھی سو جائیں تو، ایک روٹی کے سوا خواب نہیں آتے ہیں، اور جب سے اس شاخ کی آنکھوں میں ہوس ہے اتری، جب سے اس شاخ کی آنکھوں میں ہوس ہے اتری، تب سے کھڑکی میں بھی مہتاب نہیں آتے ہیں، تب سے کھڑکی میں بھی مہتاب نہیں آتے ہیں، اور زندگی سے بھی زیادہ انہیں صحرا ہے عزیز، زندگی سے بھی زیادہ، زندگی سے بھی زیادہ انہیں صحرا ہے عزیز، وہ بلانے پہ بھی پنجاب نہیں آتے ہیں، زندگی سے بھی زیادہ انہیں صحرا ہے عزیز، وہ بلانے پہ بھی پنجاب نہیں آتے ہیں، اور تلخیاں اب کے مزاجوں میں ہے اتنی شاہد، تلخیاں اب کے مزاجوں میں ہے اتنی شاہد، بات کرنے کے بھی آداب نہیں آتے، تلخیاں اب کے مزاجوں میں ہے اتنی شاہد، تلخیاں اب کے مزاجوں میں ہے اتنی شاہد، بات کرنے کے بھی آداب نہیں آتے۔ بہت بہت شکریہ۔ بحرین سے آئے ہوئے مہمان شاعر جناب حضرت ریاض شاہد اپنے کلام سے ماحول کو اتھل پتھل کر رہے تھے،
ایک شعر یاد آ گیا مجھے تنہائی پہ ویسے، راستے میں چھوڑ کر خود کو تماشا مت بنا، راستے میں چھوڑ کر خود کو تماشا مت بنا، اب گزارا کر اسی سے ہم سفر جیسا بھی ہے۔ کتنا انہوں نے پیارا آپ کو سبق دیا۔ راستے میں چھوڑ کر خود کو تماشا مت بنا، راستے میں چھوڑ کر خود کو تماشا مت بنا، اب گزارا کر اسی سے ہم سفر جیسے۔ ایک اور شعر یا جاؤ کمرے سے اٹھا لاؤ، میری فرقت میں کہیں مر ہی نہ جائے یار، میری فرقت میں کہیں مر ہی نہ جائے یار، جاؤ کمرے سے اٹھا لاؤ میری تنہائی۔ جناب ریاض شاہ صاحب کے بعد جو شاعر اب پڑھنے والا ہے وہ مشاعرہ پڑھنے کے ہنر سے خوب واقف ہے، اس کے بارے میں کچھ کہنا میرے خیال میں سورج کو چراغ دکھانے والی بات ہے۔ میں جناب افتخار شاہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ گجرانوالہ، شکریہ مرشد جان کشمیری، شکریہ رحمانی نیوز۔ جان صاحب سے ادب کے حوالے سے ظاہر ہے جیسے ریاض شاہد نے فرمایا کہ ہمارے روحانی باپ کا درجہ رکھتے ہیں، میرے لیے خصوصی شفقت فرماتے ہیں، مجھے پروموٹ کرنے کے لیے انہوں نے بہت سی کاوشیں کی ہیں، جگہ جگہ پہ پلیٹ فارم مہیا کیے ہیں، ان کا شکر گزار ہوں۔ لیکن آج تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے یہ وہ مجھے وہ زنجیروں میں جکڑ کے کہتے ہیں جا تجھے آزاد کیا۔ جیتے رہیں۔ مدام اور انشاء صاحب کی نظر ایک شعر کرتا ہوں کہ جس ڈب سے تیرے ساتھ میری بات ہوئی ہے، جس ڈھب سے تیرے ساتھ میری بات ہوئی ہے، لگتا ہے کہ پہلے بھی ملاقات ہے۔ بہت محبت جناب، بہت محبت۔ دو شعر جان صاحب کے لیے۔ آئینے کا کمال کیا شے ہے، آئینے کا کمال کیا شے ہے، تیرا حسن و جمال کیا شے ہے، اور روز کرتا ہے شور سینے میں، اس کو باہر نکال۔ روز کرتا ہے شور سینے میں، اس کو باہر نکال کیا شے ہے۔ اور مرشد کی نظر کرتا ہوں کہ چلمن ہٹا کے اپنے فقیروں کو بھیک دے، چلمن ہٹا کے اپنے فقیروں کو بھیک دے، در پر کھڑے ہیں آنکھ کا کاسا لیے ہوئے۔ لفظ ہی معتبر نہیں ہوتے، لفظ ہی معتبر نہیں ہوتے، ایک نظر دیکھنا بھی کافی ہے، اور میں نے آنکھوں کی گفتگو سن لی، اب تیرا بولنا اضافی ہے۔ لفظ ہی معتبر نہیں ہوتے، ایک نظر دیکھنا بھی کافی ہے، میں نے آنکھوں کی گفتگو سن لی، اب تیرا بولنا اضافی ہے۔ اس نے آزاد کر دیا مجھ کو، کیا یہی قید کی تلافی ہے؟ اس نے آزاد کر دیا مجھ کو، کیا یہی قید کی تلافی ہے؟ ڈلنے والا، میں آپ کی نظر کرتا ہوں کہ ڈلنے والا یہ آفتاب نہیں، ڈلنے والا یہ آفتاب نہیں، عشق ہے یہ تیرا شباب نہیں، اور آج مجھ کو میری ضرورت ہے اور میں آج دستیاب۔
वाह आज मुझको मेरी ज़रूरत है और मैं आज दस्तयाब नहीं, और लब शिकस्ता है नुक्ता चीनों के, हुस्न वाले तेरा जवाब नहीं। लब शिकस्ता है नुक्ता चीनों के, हुस्न वाले तेरा जवाब नहीं, और मैं तुझे छोड़ भी नहीं सकता, मैं तुझे छोड़ भी नहीं सकता, तू मुकद्दर है इंतखाब नहीं। बड़ी मोहब्बत, बड़ी मोहब्बत। ये तो इनकी नजर की। ये सारे मेरी नजर। आज फिर जी बिस्मिल्लाह। आज फिर दर्द के मारों ने बहुत शोर किया, आज फिर दर्द के मारों ने बहुत शोर, आज फिर दर्द के मारों ने बहुत शोर किया, रात भर चांद सितारों ने बहुत शोर किया, और चांद जब याद की टहनी के बराबर उतरा, चांद जब याद की टहनी के बराबर उतरा, टूटती रात के तारों ने बहुत शोर किया, तेरी जानिब ही समाज के दरीचे न खुले, मेरी जानिब ही समाज के दरीचे, तेरी जानिब ही समाज के दरीचे न खुले, मेरी जानिब तो इशारों ने बहुत शोर किया। वाह वाह क्या गैर मरे शोर निकाला, क्या गैर। और मेरे कातिल को तो दरअसल सहूलत ये मिली, जरा और फरमाइएगा, मेरे कातिल को तो दरअसल सहूलत ये मिली, लाश पे बैठ के यारों ने बहुत शोर किया, मेरे कातिल को तो दरअसल सहूलत ये मिली, लाश पे बैठ के यारों ने बहुत शोर किया। सब छोटी सी गजल सुना दूं? जी बस अभी फंस गए तुम। अच्छा, जो उसने रास्ता कितना खराब है, वाह पूछा जो उसने रास्ता कितना खराब है, बोला वो इश्क ज़ात के सारा खराब है, फिर एक दिन वो खुद ही निशाने पे आ गया, फिर एक दिन वो खुद ही निशाने पे आ गया, उसको खबर थी मेरा निशाना खराब है, फिर एक दिन वो खुद ही निशाने पे आ गया, उसको खबर थी मेरा निशाना खराब है, और 61 बरस में एक मुहिम्मा नहाल हुआ, 61 बरस में एक मुहिम्मा नहाल हुआ, हम ही बुरे हैं या तेरी दुनिया खराब है, हम ही बुरे हैं या तेरी दुनिया खराब है, और शहरे ख्याले यार से बाहर ना आ सके, शहरे ख्याले यार से बाहर ना आ सके, शहरे ख्याले यार का नक्शा खराब है, और जब जख्म सिल गए तो बताया गया हमें, जब जख्म सिल गए तो बताया गया हमें, बखिया गरी तो ठीक है दागा खराब है, जब जख्म सिल गए तो बताया गया हमें, बखिया गरी तो ठीक है दागा खराब है, और दिल के करीं था याद का सूरज चढ़ा हुआ, दिल के करीं था याद, दिल के करीं था याद का सूरज चढ़ा हुआ, मुझको लगा कि पेड़ का साया खराब है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बड़ी मोहब्बत। जनाब इफ्तिखार शाह साहब अपना दबंग कलाम दबंग अंदाज में पढ़ रहे थे। मुझे एक शेर याद है, बड़ा पुराना, जी चाहता है सुनाऊँ आपको। आंखों के मेल जोल में लाजिम है एहतियात, ये गाया भी गया। अच्छा गजल है, आंखों के मेल जोल में लाजिम है एहतियात, अच्छा है। तुम तो नहीं खराब जमाना खराब, आंखों के मेल जोल मेल का जवाब नहीं है। आंखों के मेल जोल में लाजिम है एहतियात, तुम तो नहीं खराब जमाना खराब है। इसके इस शेर के बाद आज की महफिल के बुजुर्ग दूल्हा जनाब
सफदर प्रोफेसर सफदर अली इंशा मेरे दरमियान मौजूद हैं। एक शेर मैं इनकी आमद पर कहना चाहता हूँ उनको बुलाते हुए। रब का हसीन ख्याल है इंसान की कसम, रब का हसीन ख्याल है इंसान बेमिसाल है इंसान की कसम। जनाब प्रोफेसर सफदर अली इंशा आपसे शेर के ज़रिए मुखातिब होते हैं। बहुत शुक्रिया जान साहब। आज हमारे जान साहब से ताल्लुक़ को तकरीबन 25 साल हो रहे हैं, तो ये हमारी सिल्वर जुबली भी है, जश्न सीमी भी है, और इसके अलावा सुखनपुरा और रहमानी न्यूज़ का भी शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने जो है मुझे ये इज़्ज़त बख्शी है। आप तमाम दोस्तों से मुलाकात का एक बहाना मिला, मैं आप सब हजरात का शुक्रगुज़ार हूँ। कलाम कैसा लगा? असल बात कलाम बहुत अच्छा लगा, और मुझे जी हाँ, इतने मज़ार बड़े आप नए आदमी होंगे। बिल्कुल बिल्कुल नए आदमी कलाम से ये कि जी हाँ जी हाँ, तो कलाम जो है वो ज़ाहिर है कि माशाल्लाह शाहिद साहब जो हैं इनका कलाम एक सीनियर, जैसे आपने कहा था कि ये मुशायरे के शायर हैं, तो इस हवाले से जो है वो अच्छा लगा। और दोस्तों ने अशार पेश किए, मेरे लिए एहसास की बात है कि मैं ऐसे लोगों के और ऐसे शायरों के दरमियान में बैठा हुआ हूँ। एक गज़ल के चंद अशार, यानी गज़ल से मुराद संजीदा गज़ल पर, वो भी आपकी फरमाइश पर। मेरा मेलान नहीं है, मैं मुशायरों में जो है संजीदा कलाम नहीं पढ़ता, मेरी पहचान मज़ाहिर शायरी की है। तो ये है कि जान साहब की मोहब्बत कि धूप क्या साया अफलाक में रखा गया है। वाह भाई वाह वाह। धूप क्या साया अफलाक में रखा गया है, दोनों आलम को मेरी ताक में रखा गया है। धूप क्या साया अफलाक में रखा गया है, दोनों आलम को मेरी ताक में रखा गया है, और मैं हवाओं में खलाओं में जिसे ढूंढा किया। वाह वाह। मैं हवाओं में खलाओं में जिसे ढूंढा किया, वो करिश्मा तो मेरी खाक में रखा गया। मैं हवाओं में खलाओं में जिसे ढूंढा किया, वो करिश्मा तो मेरी खाक में रखा गया है, और रेशमो अतलसो कम ख्वाब में मुमकिन है कहाँ। रेशमो अतलसो कम ख्वाब में मुमकिन है कहाँ, जो हुनर दामने सच्चाक में रखा गया है। रेशमो अतलसो कम ख्वाब में मुमकिन है कहाँ, जो हुनर दामने सच्चाक में रखा गया है। क्या काफिया जी बाबा। इल्म उनको कभी छूकर भी नहीं गुजरेगा, इल्म उनको कभी छूकर भी नहीं गुजरेगा, जो समझते हैं कि पोशाक में रखा गया है। इल्म उनको कभी छूकर भी नहीं गुजरेगा, ये तलवी शेख सादी की भी है। बिल्कुल ठीक है। इल्म उनको कभी छूकर भी नहीं गुजरेगा, जो समझते हैं कि पोशाक में रखा गया है, और मैं के महलों से हूँ मरूब ना ऐवानों से। मैं के महलों से हूँ मरूब ना ऐवानों से, मेरा खिरमन खसो खाशाक में रखा गया है। मेरा खिरमन खसो खाशाक में रखा गया है। काफले वालों पता असल में हर मंजिल का, काफले वालों पता असल में हर मंजिल का, आबला पाई के इदराक में रखा गया है। काफले वालों पता असल में हर मंजिल का, सफदर साहब जीते रहे। काफले वालों पता असल में हर मंजिल का, आबला पाई के इदराक में रखा गया है। इंशा साहब क्या फिक्रेंगे शायरी है। वाह वाह बहुत नवाजिश मोहब्बत। काफले वालों पता असल में हर मंजिल का, आबला पाई के इदराक में रखा गया है। प्यार की किश्त न सूखे न खिज़ां बहार रहे, ये हुनर दीदे नमनाक में रखा गया है।
پیار کی کشت نہ سوکھے نہ خزاں بار رہے، یہ ہنر دیدے نمناک میں رکھا گیا ہے، اور مقتے کی زحمت کے رزم ہو بزم ہو یا عزم مسلسل انشاء، رزم ہو بزم ہو یا عزم مسلسل انشاء، حوصلہ جرت بے باک میں رکھا گیا ہے، حوصلہ جرت بے باک میں رکھا گیا ہے، دھوپ کیا سایہ افلاک میں رکھا گیا ہے، دونوں عالم کو میری طاق میں رکھا گیا ہے۔ بھائی آپ کی غزل آپ کے اہل زبان ہونے کا منہ بولتا سب۔ بہت نوازش آپ کی۔ پہلے ایک شعر، کراچی کی سڑکوں کی نظر، اور یہ بالکل سچا واقعہ۔ تسی گجرالے دی سڑکاں دی بھی نظر کر سکتے نہیں ہاں کر سکتے ہیں، ابھی وہ سڑکیں میں نے ابھی دیکھی ہی نہیں ہیں، دکھائیں گے آج آپ۔ کہ ناظم مجھے بتا، غالب کا ایک مصرع ہے کہ یا وہ جگہ بتا کے جہاں پہ تو اس کو ذرا چھیڑ چھاڑ کی تھوڑی سی، کہ ناظم مجھے بتا میری منزل کا راستہ، واہ، ناظم مجھے بتا میری منزل کا راستہ، یا وہ جگہ بتا کے جہاں پہ خدا نہ ہو، جہاں پہ خدا نہ ہو، خدا نہ ہو جہاں، خدا خدا، یا وہ جگہ بتا کے جہاں پہ خدا نہ ہو۔ چار مصرے دولہا دلہن کے حوالے سے، شادی بیاہ کے حوالے سے۔ دلہنوں بے عیب تمنا ہوتی ہے، عام طور پہ جو ساسیں ہیں وہ دلہن ایسی تلاش کرتی ہیں، دلہنوں بے عیب تمنا ہوتی ہے جس کی خاطر گھر گھر جانا پڑتا ہے، دولہا کے کچھ عیب چھپانا پڑتے ہیں، دولہے پر سیرا سجانا پڑتا ہے، دولہا کے کچھ عیب چھپانا پڑتے ہیں چہرے پر، دولہے پر سیرا سجانا پڑتا ہے۔ اور اسی تناظر میں کہ بیوٹی پارلر سے آئی جب دلہن سسرال میں، میکے سے تو رخصت ہو جاتی ہے وہ صبح ہی، وہ بیچاری شام تک پہنچتی ہے وہ جا کے، بیوٹی پارلر سے آئی جب دلہن سسرال میں، ہر طرف سے شور اٹھا کیا حسین سوغات ہے، ہر طرف سے شور اٹھا کیا حسین سوغات ہے، ایک زنانہ کار بوڑھی نے جو دیکھا یہ کہا، ایک زنانہ کار بوڑھی نے جو دیکھا یہ کہا، 4 دن کی چاندنی ہے پھر اندھیری، ایک زنانہ کار بوڑھی نے جو دیکھا یہ کہا، 4 دن کی چاندنی ہے پھر اندھیری رات ہے۔ کچھ سیاسی قطعات آ گئے درمیان میں کہ چور لٹیرے بن گئے رہبر، چور لٹیرے بن گئے رہبر، قوم کی حالت بد سے بدتر، سب کے دشمن باہر باہر، سندھ کے دشمن سندھ کے اندر۔ یہ مجھے ایک صاحب نے کہا لال قلعہ میں جا کے سناؤ، میں نے کہا بلاؤ سناؤں گا میں۔ تو چور لٹیرے بن گئے رہبر، قوم کی حالت بد سے بدتر، سب کے دشمن باہر باہر، اور سندھ کے دشمن سندھ کے اندر۔ یہ قطعہ اس کا عنوان ہے جدیدیت۔ اور ایک چیز ہوتی ہے ٹی ٹی، ہمارے تو بڑی مقبول ہے، آپ کو پتہ نہیں کیا، وہ چھوٹا ریوالور ہوتا ہے آٹومیٹک، اس کو ٹی ٹی کہا جاتا ہے، یہاں بھی ٹی ٹی کہتے ہوں۔ چلیے بہت شکریہ آپ کا۔ کہ سنگ باری کی سزا کا تو سزاوار نہیں، سنگ باری کی سزا کا تو سزاوار نہیں، اتنی تکلیف تو مت دو میرے مستانے کو، سنگ باری کی سزا کا تو سزاوار نہیں، اتنی تکلیف تو مت دو میرے مستانے کو، ہاں جو ٹی ٹی سے اڑا دے تو اڑا دے اس کو، کوئی پتھر سے نہ مارے میرے جدیدیت، ہاں جو ٹی ٹی سے اڑا دے تو اڑا دے اس کو، کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو۔ پچھلے دنوں ایک اسٹار چل رہا تھا ظالمہ کوکا کولا پلا دے، اور سوشل میڈیا کیا کہہ رہا تھا کہ یہ زہر ہے زہر ہے زہر ہے، تو دونوں کو ملا کے میں نے ایک 4 مصرے کہ میں جینا چاہتا ہی جب نہیں ہوں، میں جینا چاہتا ہی جب نہیں ہوں، کہیں سے زہر کی پڑیا ہی لا دے، کہیں سے زہر کی پڑیا ہی لا دے، اگر یہ کچھ نہیں ہے تیرے بس میں تو ظالم کوکا کولا ہی پلا دے، اگر یہ کچھ نہیں ہے تیرے بس میں تو ظالم کوکا کولا ہی پلا دے، اور غربت کی لکیروں سے بھی نیچے ہرے آیا، اور اس کا نگہبان پھر زردار بنا ہے، غربت کی لکیروں سے بھی نیچے ہرے آیا، اور اس کا نگہبان پھر زردار بنا ہے، جمہوری روایت اسے کہیے کہ تماشا،
پھر دیس کا حاکم کوئی لوہار بنا ہے. جمہوری روایت اسے کہیے کہ تماشا پھر دیس کا حاکم کوئی لوہار بنا ہے. پچھلے دن ایک خبر آئی تھی کہ ایک وابڈا کے چیف انجینئر جو ہے ان کی بندریا پاگل ہو گئی. ٹھیک ہے جان صاحب سے معذرت کے ساتھ کہ وابڈا کے ہاں اس خبر پہ 4 مصرے کہ وابڈا کے چیف کیوں حیران پریشاں ہو گئے. وابڈا کے چیف کیوں حیران پریشاں ہو گئے. زندگی میں آ گئی ایسی گھڑی تو کیا ہوا. جا بجا پہلے ہی پاگل بندروں کی بھیڑ ہے. ایک بندر یہ اور پاگل ہو گئی تو کیا ہوا. جا بجا پہلے ہی پاگل بندروں کی بھیڑ ہے. ایک بندریا اور پاگل ہو گئی تو کیا ہوا. ایک قطع اس کا عنوان ہے خواہش اور بریکٹ میں لکھا ہوا ہے ہر شوہر کی خواہش. اچھا ہاشمی صاحب عنوان ہے خواہش اور بریکٹ میں لکھا ہے ہر شوہر کی. تو اس کو میکے سے بلا کے لاؤ کل. اس کو میکے سے بلا کے لاؤ کل. حکم ماہ ہے دیکھیے کیا حال ہو. حکم ماہ ہے دیکھیے کیا حال ہو. گر پڑا سجدے میں اور مانگی دعا اے خدا کل پہیا جام ہڑتال ہو. گر پڑا سجدے میں اور مانگی دعا اے خدا کل پہیا جام ہڑتال ہو. اور ایک ہمارے صدر اکثر مسکراتے رہتے ہیں سابق صدر. اس حوالے سے میں نے 4 مصرے کہے تھے کہ کچھ وفاقی قسم کے اب خواب آتے ہیں نظر. کچھ وفاقی قسم کے اب خواب آتے ہیں نظر. اب سکونت کے لیے دارالحکومت چاہیے. اب سکونت کے لیے دارالحکومت چاہیے. ایک دن میں بھی بنوں گا صدر بس لب پر میرے 365 دنوں تک مسکراہٹ چاہیے. ایک دن میں بھی بنوں گا صدر بس لب پر میرے 365 دنوں تک مسکراہٹ چاہیے. اور ایک قطعہ آ گیا ذرا سنجیدہ صاحب جی. مردہ پرستی اس کا عنوان ہے کہ یہ بھی کیسا سانحہ ہے اہل فن کے ذیل میں. یہ بھی کیسا سانحہ ہے اہل فن کے ذیل میں. ہم بھلا دیتے ہیں دل سے ہر بڑے کردار کو. ہم بھلا دیتے ہیں دل سے ہر بڑے کردار کو. ہم تو وہ ہیں جو کبھی تسلیم کرتے ہی نہیں جب تلک دفنا نہ دیں ہاتھوں سے خود فنکار کو. ہم تو وہ ہیں جو کبھی تسلیم کرتے ہی نہیں جب تلک دفنا نہ دیں ہاتھوں سے خود فنکار کو. میرے کبھی پچھلے دنوں ڈھکن کا اور بوتل کا معاملہ آیا تھا. اس حوالے سے 4 مصرے کہ وزارتوں میں الٹ پلٹ کا جواز آیا ہے اب سمجھ میں. وزارتوں میں الٹ پلٹ کا جواز آیا ہے اب سمجھ میں. سیاسی لیڈر کو بھی کسی کو لگانا پڑتا ہے خوب مکھن. سیاسی لیڈر کو بھی کسی کو لگانا پڑتا ہے خوب مکھن. کل ایک ویڈیو جو میں نے دیکھی یقین آیا کہ ہوتا ہوگا. جو کھولی بوتل تو سب پکارے وزیر ڈھکن وزیر ڈھکن. واہ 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 واہ. پھر بڑی ڈھکن پھر بڑا اس کا آنکھ بڑا کمال ہے. وزارتوں میں الٹ پلٹ کا جواز آیا ہے اب سمجھ میں. سیاسی لیڈر کو بھی کسی کو لگانا پڑتا ہے خوب مکھن. کل ایک ویڈیو جو میں نے دیکھی یقین آیا کہ ہوتا ہوگا. جو کھولی بوتل تو سب پکارے وزیر ڈھکن وزیر ڈھکن. ایک قطعہ اور اس کے بعد اجازت آپ سے. اسی قسم کا ایک قطعہ اور سنانا چاہ رہا ہوں آپ کو. اہل دانش اہل خرد اپنے سر پکڑے بیٹھے ہیں. اہل دانش اہل خرد اپنے سر پکڑے بیٹھے ہیں. کل کا لڑکا بات ہمیں بآسانی سمجھاتا ہے. کل کا لڑکا بات ہمیں بآسانی سمجھاتا ہے. کہتا ہے کہ بات میری تم مان لو اپنے پلے سے. زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. کہتا ہے کہ بات میری تم باندھ لو اپنے پلے سے. زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. چند اشعار معافی نامے کے حوالے سے اور اس کا عنوان معافی نامہ ہے بیگم سے. اور اس کا جو وہ قافیہ ہے وہ ذرا تھوڑا مختلف ہے کہ ناراض نہ ہو جانم اب ہم منے رہیں گے.
अच्छा मने रहेंगे। नाराज ना हो जानब, अब हम मने रहेंगे जब तक ये जिंदगी है तेरे कने रहेंगे। जब तक ये जिंदगी है तेरे कने रहेंगे, तेरे कने रहेंगे। चाहत की दलदलों में खुद को गिरा लिया है, अब जान दिल कलेजा इसमें सने रहेंगे। चाहत की दलदलों में खुद को गिरा लिया है, अब जान दिल कलेजा इसमें सने रहेंगे। और रंजो अलम की बारिश अब ना भिगो सकेगी, रंजो अलम की बारिश अब ना भिगो सकेगी। छाते की तरह तुम पर हरदम तने रहेंगे। दोबारा पढ़िए, दोबारा रंजो, शुक्रिया। रंजो अलम की बारिश, रंजो अलम की बारिश अब ना भिगो सकेगी। छाते की तरह तुम पर हरदम तने रहेंगे। पढ़ना चाहिए पूरा। अच्छा, सदर मोहतरम का हुक्म। जी जी, बहुत शुक्रिया। कि नाराज ना हो जानम, अब हम मने रहेंगे जब तक ये जिंदगी तेरे कने रहेंगे। और चाहत की दलदलों में खुद को गिरा लिया है, अब जान दिल कलेजा इसमें सने रहेंगे। और रंजो अलम की बारिश अब ना भिगो सकेगी। छाते की तरह तुम पर हरदम तने रहेंगे। और एक शेर है कि उसमें ये जो लोग किराए पर मकान देते हैं ना, उनके लिए एक थोड़ा सा हिदायत है कि बेसोचे समझे घर को ना दूंगा रेंट पर मैं। जान साहब, बेसोचे समझे घर को ना दूंगा रेंट पर मैं, पहले ये पूछ लूंगा कितने जने रहेंगे। क्या बात है। बेसोचे समझे घर को ना दूंगा रेंट पर मैं, पहले ये पूछ लूंगा कितने जने रहेंगे। अच्छे काफी है, बड़ी तलाश है, जने सर आपकी कोने की तरह मार दे उधर, वो कह रहे हैं। आखिर किता अहले जुबान दा गोडा कोई ख्याल करो। फ्लैटों में पट्टा नहीं कोनी, फ्लैटों में कोई 20 साल गुजारे फ्लैटों में, उस हवाले से गरीबों के फ्लैट कि एक वो ताजमहल जिसमें फ़कत 2 ही नफस, एक वो ताजमहल जिसमें फ़कत 2 ही नफस, सैकड़ों हम के फ्लैटों में जो मानिंदे ताक, सैकड़ों हम के फ्लैटों में जो मानिंदे ताक, एक शहंशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों के फ्लैटों का उड़ाया है मजा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये थे जनाबे आज के मेहमान ख़ुसूसी प्रोफेसर सफ़दर अली इंशा, जो अपना मज़ाहिया और संजीदा कलाम पेश कर रहे थे। वो अहले ज़ुबान है। एक शेर मुझे अहले ज़ुबान के हवाले से याद आया। ज़ुबान में रख रखाव के दरीचे खोलने वाले, ज़ुबान में रख रखाव, ज़ुबान में रख रखाव के दरीचे खोलने वाले, फरिश्ते हू बहू लगते हैं उर्दू बोलने वाले, फरिश्ते हू बहू लगते हैं उर्दू बोलने वाले। एक और शेर मुझे पता नहीं क्यों याद आ रहा है, दोस्तों ने सुनाया बहुत से दर्दनाक अंदाज में। तो वो यूं है, मैं हकीकत में इसका अहल नहीं, मैं हकीकत में इसके अहल नहीं, मैं हकीकत में इसका अहल नहीं, खुदकुशी वो करे जो जिंदा हो, मैं हकीकत में इसका अहल नहीं, खुदकुशी वो करे जो जिंदा हो। बहुत खूबसूरत, बहुत खुशी वो करे जो जिंदा, खुदकुशी वो करे जो जिंदा हो। जी, अब मोहतरमा डॉक्टर ज़रका नसीम गालिब जो साहिबा सदारत हैं, सदर मोहतरमा हैं, ये जैसा कि पहले बताया कि अपना चैनल भी चला रही हैं, फिर अदारा भी चला रही हैं, फिर एक रसाला भी निकाल रही हैं, शायरी भी करती हैं, कालम भी लिखती हैं। इनका बहुत ज़िंदगी बहुत सारे पहलू हैं जिनका इल्म व अदब से ताल्लुक़ है। गज़लें भी कहती हैं। तो पता नहीं आज वो क्या सुनाएंगी और हम क्या सुनेंगे। खरी खरी सुनाऊंगी, खरी खरी सुनाए हमने, खरी खरी सुनाई है। खरी खरी सुनाने पहले एक शेर नहीं, एक शेर याद आ गया। तू है मुख्तार, पहले ये शेर पढ़ लेते हैं। तू है मुख्तार, सहूलत ये इजाफी दे दे। तू है मुख्तार, सहूलत ये इजाफी दे दे। पेशगी मुझको गुनाहों की मुआफ़ी दे दे। क्या बात है, बहुत खूब। बिस्मिल्लाह जी। मुहतरम डॉक्टर ज़रका नसीम गालिब अपना कलाम पेश करेंगी, बल्कि गज़ल सरा होंगी।
बहुत शुक्रिया जान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश रहली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन महफ़िल, सबको आज़ाना सलाम कबूल हो। बहुत शुक्रिया रहमानी न्यूज़ चैनल का, हमेशा से अदब की भी खिदमत कर रहा है और भी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों की खिदमत कर रहा है। अल्लाह इसे तरक्की दे। और मैं जान कश्मीरी साहब का बहुत शुक्रिया अदा करूँगी। आप जैसी शख्सियत भी अदब के लिए अनमोल तोहफ़ा है कि जो लोगों को हमेशा इकट्ठे करते रहते हैं, हंसी मजाक करते रहते हैं। इनके मजाक में भी मोहब्बत होती है और एहसास खलूस की दौलत से माला माल है। और बेशक ये बहुत सीनियर उस्ताद शायर हैं। और मैं ये कहूँगी कि अगर इफ्तिखार शाहिद साहब ने कहा या रियाज शाहिद साहब ने ये लफ्ज़ कहे कि जी ये मेरे रूहानी उस्ताद हैं, तो ये गलत नहीं है। इन्होंने बजा फरमाया। बेशक जान कश्मीरी साहब नस्ल नौ के लिए, हम सब के लिए रूहानी उस्ताद भी हैं और बेहतरीन शायर और बहुत प्यारे इंसान हैं। अल्लाह ताला इनकी हयाती करे। अपने कलाम से कुछ चंद अशार बयान करूँगी। आजकल मुनाफ़क़त बहुत चलती है, तो एक शेर है आप सबकी खूबसूरत समातों की नज़र। मैं दिल पत्थर का अब सीने में रखूँ, मैं दिल पत्थर का अब सीने में रखूँ, रियाकारों में जीना पड़ रहा है। वाह वाह वाह। मैं दिल पत्थर का अब सीने में रखूं, रियाकारों में जीना पड़ रहा है। बहुत शुक्रिया। सियासत पर बात चली तो मैं सियासत से दिलचस्पी नहीं रखती, लेकिन हमेशा ये बात कहती हूँ, दयानत जिसमें हो ज़रका जो खिदमतगार मिल्लत हो। दयानत जिसमें हो ज़रका जो खिदमतगार मिल्लत हो, वही है बादशाह मेरा, वही सुल्तान है मेरा। एक कथा अपने लिए कहती हूँ। हर आईने में तुमको दिखाई ना दूंगी मैं, हर आईने में तुमको दिखाई ना दूंगी मैं, हर अंजुमन में तुमको सुनाई ना दूंगी मैं। मुश्किल पसंद हूँ, मेरा विरसा है राह हक, आसानियों से इज़्ने रसाई ना दूंगी मैं। चंद अशार आप सबकी खिदमत समातों की नज़र। छुपा कर दिल का अफसाना भरी महफिल में जाती हूँ, छुपा कर दिल का अफसाना भरी महफिल में जाती हूँ, गुजरती है जो दिल पर मैं बताना भूल जाती हूँ। लगा जो तीर बातों का, लगा जो तीर बातों का, जिगर के पार जा पहुँचा, मगर जो दर्द होता है बताना भूल जाती हूँ। लगा जो तीर बातों का के पार तक पहुँचा, लगा जो तीर बातों का जिगर के पार जा पहुँचा, मगर जो दर्द होता है बताना भूल जाती हूँ। क्या कहना? तू अपनी रोशनी के हवाले ना दे मुझे, तू अपनी रोशनी के हवाले ना दे मुझे, खुर्शीद है तो पाँव के छाले ना दे मुझे। ज़रका को है खबर कि फ़लाँ शख्स कौन था, तारीख दान ऐसे हवाले ना दे मुझे। ज़रका को है खबर कि फ़लाँ शख्स कौन था, तारीख दान ऐसे हवाले ना दे मुझे। अपनी गज़ल से चंद अशार आप सबकी खूबसूरत समातों की नज़र। जान साहब आपकी नज़र। जी बिस्मिल्लाह। ये मेरा दुआ कलाम है और मुझे बहुत पसंद है, मकबूल भी हुआ काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी खुशबू मेरी सांसों का मुकद्दर कर दे, अपनी खुशबू मेरी सांसों का मुकद्दर कर दे, सिर्फ सांसें ही नहीं दिल भी मुअत्तर कर दे। कर कोई शख्स मेरे प्यार के काबिल तख्लीक, कर कोई शख्स मेरे प्यार के काबिल तख्लीक, फिर मुझे उसकी मोहब्बत पे मुकर्रर कर दे। वो अदा दे
کہ جو ہیرے کا جگر کاٹ سکے، واہ وہ ادا دے کہ جو ہیرے کا جگر کاٹ سکے، وہ ہنر دے کہ جو ہر دل کو مسخر کر دے۔ بہت اچھے، بہت اچھا۔ بہت اچھے۔ واہ اے خدا کچھ بھی نہیں ہے میری قسمت میں اگر، اے خدا کچھ بھی نہیں ہے میری قسمت میں اگر، تو یہ ہی میرے واسطے محشر کر دے۔ بہت اچھے۔ نام چھوٹا سا ہے زر کا مگر اے صاحب کن، نام چھوٹا سا ہے زر کا مگر اے صاحب کن، اپنی رحمت سے اسے اس میں مکبر کر دے۔ سب ماشاءاللہ مرد حضرات بیٹھے ہیں، سوچا کہ عورت اکیلی ہے تو ایک عورت پر میں نے کہا ہے کلام، اگر آپ سب کی اجازت ہو۔ بہت شکریہ۔ یہ عورت ہے جو اپنے دل میں سب کا درد رکھتی ہے، یہ عورت ہے جو اپنے دل میں سب کا درد رکھتی ہے، جگر میں عشق کی گرمی ہے لہجہ سرد رکھتی ہے، پڑے ہیں راستے کی سختیوں سے پاؤں میں چھالے، پڑے ہیں راستے کی سختیوں سے پاؤں میں چھالے، لباس زندگانی پر سفر کی گرد رکھتی ہے، گلا جتنا بھی ہو اس کو زمانے بھر کے مردوں سے، گلا جتنا بھی ہو اس کو زمانے بھر کے مردوں سے، مگر ہر دم بیاں میں احترام مرد رکھتی ہے۔ اسی غزل کے چند اور اشعار۔ بہت سے لوگ آسانی سے اس کا توڑتے ہیں دل، بہت سے لوگ آسانی سے اس کا توڑتے ہیں دل، یہ اپنی ڈائری میں درج ایک ایک فرد رکھتی ہے، یہ اپنی ڈائری میں درج ایک ایک فرد رکھتی ہے۔ بہت اچھے جی، بہت اچھے۔ کیا ڈائری! یہی عورت کہ جو مریم بھی ہے اور فاطمہ بھی ہے، یہی عورت کہ جو مریم بھی ہے اور فاطمہ بھی ہے، بنے زینب تو ہونٹوں پر ایک سرد رکھتی ہے، بہت اچھے۔ حیا ہے اس کی زیبائی، شرافت اس کا زیور ہے، حیا ہے اس کی زیبائی، شرافت اس کا زیور ہے، ارم زیرے قدم رکھتی ہے، دل میں درد رکھتی ہے۔ کبھی زرگاہ سے بھی آ کر کسی ہمدرد نے پوچھا، نہیں پوچھا، کبھی زرگاہ سے بھی آ کر کسی ہمدرد نے پوچھا، بہاروں میں بھی تو کیوں اپنا چہرہ زرد رکھتی ہے۔ یہ عورت ہے جو اپنے دل میں سب کا درد رکھتی ہے، جگر میں عشق کی گرمی ہے لہجہ سرد رکھتی ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، شکریہ۔ یہ تھی محترمہ زرکار نسیم غالب جو اپنا کلام آپ کے حسن سماعت کے نظر کر رہی تھیں۔ آپ نے جس طریقے سے، جس جچی تلی آواز میں، جس دھیمی آواز میں خوبصورتی کے ساتھ اپنا کلام سنایا، اس کے لیے میں نے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور ماں کے والے سے شعر یاد آ گیا، بچوں کا ہے پہلا مکتب، بچوں کا ہے پہلا مکتب، بچوں کا ہے پہلا مکتب، امی امی ہو نہیں سکتی، بچوں کا ہے پہلا مکتب، امی امی ہو نہیں سکتی۔ تو میں اب اپنے اور کیا بہت بڑی تو یہ شعر مجھے ماں کے والے سے ذہن میں، اور بھی بہت سے شعر، بہت اچھا۔ ماں باپ بہرحال کی تشنگی کہیں نہیں۔ میں اپنے مہمان خصوصی جو کراچی سے تشریف لائے ان کے حوالے سے اور زرکار نسیم غالب کے حوالے سے شکریہ، مجھے چھوٹا سا لفظ لگ رہا ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ مجھے یہ بھی پتا ہے شکریہ کا لفظ کثرت استعمال سے اپنی افادیت کھو چکا ہے، لیکن جس شخص نے پہلی دفعہ شکریہ کا لفظ استعمال کیا تھا، جس خلوص، جس گہرے احساس کے ساتھ، تو اس نے اپنا اثر دکھایا۔ میں آج بھی
इन दोनों बल्कि तीनों हस्तियों का राज शाह साहब का भी उसी एहसास के साथ जिस शख्स ने पहली दफ़ा शुक्रिया इस्तेमाल किया था, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और एक शेर दोनों की नज़र करता हूँ, तीनों की। आपने जो मुझे नवाजा है, आपने जो मुझे नवाजा है, बाखुदा आप ही का हिस्सा है। शुक्रिया।